बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है अब अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके अहले खाना को, आपके बच्चों को, दोस्तों अहबाब को, अज़ा व क़ारब को अपने ज़ुबान में रखे। कड़वे गुलाब सिलसिले का व्लॉग पेश करते हैं, जिससे जनाब मोहम्मद सलीम भट्ट साहब की तसनीफ़ रक़्स दीवानगी से लिया गया है। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। आज के व्लॉग, पहले व्लॉग का उन्वान है बाहर का माहौल कैसा है। 1970 और 1980 के दरमियानी अरसा तक पाकिस्तानी माशरे में अभी तक कुछ ठहराव था। वालिदैन का अदब व आदाब और इनका दबदबा अपनी जगह मुसल्लम था। रवायती वालिद इंतहाई सख्त मिजाज होते थे और बच्चों को लिफ्ट फिट कम ही मिलती थी। हमारी अपनी हालत थी कि घर में एक कहावत थी कि जिस दिन अब्बा जी हंसेंगे उस दिन बारिश ज़रूर होगी। वालिद साहब की कही गई बात अटल होती थी और घर में किसी फ़र्द की जुर्रत नहीं थी कि इनके साथ बहस कर सके। इनकार की तो किसी की मजाल ही नहीं थी। अगर कभी कभार किसी की कमबख्ती आ जाती और उसे फेंटी पड़ रही होती तो किसी की जुर्रत न होती कि आगे बढ़कर इसको छुड़वा सके या ये कह दे कि बस करो। अगर किसी ने ये गलती कर ली तो पहले मुलज़म की जान छूट जाती और हमायती की शामत शुरू। आज का दौर टेलीविज़न और अखबारात का है, जिसकी वजह से माशरती माहौल कुछ इतना तरक्की कर गया है और हकूक़ की पासदारी इतनी उजागर हो गई है कि 5 साल का बच्चा या बच्ची किसी भी मसले पर हमें कह देते हैं कि आपको क्या पता है जी। इन्हीं हालात का शिकार हमारा प्यारा दोस्त सईद मरहूम भी था, जो कि लाहौर में एक बड़े होटल का मालिक होने के अलावा इंतहाई वज़ादार दोस्त और वसी दस्तरखान का और बड़े दिल का मालिक था। एक दिन कहने लगा कि यार क्या दिन आ गए हैं। पहले जब बच्चे छोटे थे तो सुबह नौकर बेड टी लेकर अंदर आता था, तो इसके बाहर जाने पर बीवी बच्चे सब बैक ज़बान इससे पूछते थे कि अंदर साहब का मूड कैसा है। और आज ऐसा दौर आ गया कि बच्चे बड़े हो गए हैं। नौकर जब बेड टी लाता है तो मैं इससे पूछता हूँ, सुनाओ बाहर का माहौल कैसा है। ये था आज का पहला व्लॉग, बाहर का माहौल कैसा है। कड़वे गुलाब सिलसिले का दूसरा व्लॉग आज का, उसका उन्वान है संपोलिए, यानी सांप के बच्चे को संपोलिया कहते हैं। ज़माना कदीम से सांपों के मुतल्लिक़ अजीब व गरीब किस्से कहानियाँ मशहूर हैं। 100 साल की उम्र के बाद इंसानी रूप धार सकना, लेकिन आँख ना जब पाना, छुपे खजानों पर कब्ज़ा कर लेना, नर को हलाक करने वाले शख्स की तस्वीर का नर की आँख में महफूज हो जाना और मादा का इस शख्स का पीछा करके इससे इंतकाम लेना, साल के साल सांप का मखसूस शख्स को आकर डसना, सांपों का जोड़ों में नहाने वाली भैंसों का दूध पी जाना, राह चलते मुसाफिरों का रास्ता रोकना और दौड़ में घोड़े को भी आगे ना निकलने देना, वगैरह वगैरह। इन्हीं में से कहानी के मुताबिक सांप की मादा जब अंडा सी लेती है और इनमें से बच्चे निकलने का समा आ जाता है तो वो अंडों से 10 फुट दूर एक लकीर लगा देती है और असूल ये रखा गया है कि वो अंडा तोड़ती है और बच्चा खा जाती है। इधर अंडे के अंदर बच्चे को भी मालूम होता है कि रूल्स ऑफ द गेम क्या है और इसकी माँ ने उसे खाना है। अलबत्ता इसमें एक और असूल तय पाता है कि जो बच्चा तेज़ी से भागकर इस लाइन को पार कर जाए और माँ की बेहतरीन कोशिश के बावजूद भी बच निकले तो माँ इसको ज़िंदा रहने का हक दे देती है कि ये सही सांप है। अगर हम अपने माशरे के सांपों पर नज़र डालें तो साफ दिखाई देता है कि ये 10 फुट की लकीर पैदा होते ही पार कर चुके हैं। आप इनके बिलों में पानी छोड़ें
یہ باہر نہیں آئیں گے، زہر چھڑکیں پھر بھی یہ نہیں مریں گے۔ کڑوے گلاب سلسلے کا ایک اور یعنی آج کا تیسرا ولاگ، اس کا عنوان ہے چاچا چرچل اور مائی۔ انگریز قوم بھی عجیب موقع پرست اور موقع شناس ہے۔ جس شخص یا قوم کا رس چوس لیتی ہے پھر اسے ایسی طوطا چشمی اور بے اتنائی برتتی ہے کہ کچھ نہ پوچھیں، آج کا ہیرو کل ہی زیرو ہو جاتا ہے۔ دوسری جنگ عظیم میں چرچل کا کردار کسی سے ڈھکا چھپا نہیں۔ اس نے دانش مندی، بصیرت اور جنگی چالوں نیز دنیا میں اپنے تگڑے ہواری بنانے اور انہیں بھی اپنے لیے جنگ میں جھونکنے کی اعلیٰ مثال قائم کی۔ یہ اس کی صلاحیتیں اور روحانی اعصاب ہی تھے جن کے بلبوتے پر وہ برطانیہ کو نہ صرف بچانے میں کامیاب و کامران ہوا بلکہ اپنی افواج کو فتح سے بھی ہمکنار کروایا۔ جنگ کا خاتمہ ہوتے ہی ملک میں عام انتخابات کے انعقاد کے اعلان کے ساتھ ہی انتخابی سرگرمیاں تیز ہوئیں اور امیدواروں نے گھر گھر جانا شروع کر دیا۔ چرچل نے بھی اسی سلسلے میں ایک گھر کی گھنٹی بجائی تو اوپری منزل سے ایک بزرگ عورت نے کرخت اور گرجدار آواز میں تقریباً دھاڑتے ہوئے پوچھا، کون ہے؟ نیچے سے آواز آئی، میں ہوں۔ پھر سوال آیا، کون میں ہوں؟ میں ہوں میڈم آپ کا چرچل، جواب آتا ہے۔ مائی پھر بولی، میں کسی چرچل ورچل کو نہیں جانتی۔ بی بی وہی چرچل جو آپ کا وزیر اعظم تھا۔ جواب آیا، اچھا تم اپنا مدعا بیان کرو، کیسے تکلیف کی؟ چرچل پھر بولا، مادام میں اپنے لیے ووٹ مانگنے آیا ہوں اور درخواست ہے کہ اپنا ووٹ مجھے ڈالیں۔ مادام نے جواب دیا، کون سا ووٹ؟ اور وہ بھی تمہیں؟ میں کتے کو تو ووٹ ڈال سکتی ہوں، تمہیں نہیں۔ ملاحظہ کریں چرچل کی بردباری اور سیاسی تحمل، جس کے تحت اس نے دوبارہ کہا، اچھا بی بی، ووٹ ڈالتے وقت مجھے کتا ہی سمجھ لینا لیکن ووٹ مجھے دینا۔ آپ کسی پاکستانی لیڈر کو ایسا جواب دے کر دیکھیں، پھر آپ کا کان بچہ کولو۔ کڑوے گلاب سلسلے کا ایک اور آج کا ولاگ عنوان ہے مخالفوں کے ہاتھ چومو۔ پبلک گپ ہے کہ دوسری جنگ عظیم میں کسی محاذ پر غالباً مصری، انگریز اور جرمن فوجیں آمنے سامنے پڑاؤ کیے ہوئے تھیں۔ نہ حالت جنگ نہ امن، لیکن مورچے سے سر باہر نکالنے کا انعام دشمن کی گولی تھی۔ شدید گرمی کی وجہ سے جرمن فوجیوں کے مزاج بھی تنک اور گرم ہو گئے تھے۔ آخر کار نفسیاتی دباؤ نے کام دکھانا شروع کر دیا، یعنی وہ مخالف فوج اور تاج برطانیہ کو گالیاں دینا شروع ہو گئے۔ گسٹاپو کے ذریعے جب یہ خبر ہٹلر تک پہنچی تو اس نے خفیہ احکامات کے ذریعے اپنے فوجیوں کو حکم دیا کہ آج سے کوئی فوجی تاج برطانیہ یا انگریز فوج کو گالی نہیں دے گا۔ پھر کیا تھا، جرمن فوج میں قیاس آرائیاں شروع ہو گئیں کہ صلح ہونے لگی ہے اور بس اب جنگ آخری مراحل میں ہے، یا شاید صلح واشتی امن کی خفیہ بات چیت شروع ہو گئی ہے۔ جب ان چیم گوئیوں کی خبر گسٹاپو نے پھر ہٹلر کو دی تو اس نے پھر خفیہ احکامات کے ذریعے پرانے احکامات کی تشریح کی اور کہا کہ تم کو گالیاں دینے سے اس لیے روکا گیا ہے کہ اس طرح تمہارا برطانیہ کے خلاف سارا غصہ تو کافور ہو جائے گا۔ تو ایسی صورت میں لڑے گا کون؟ تمہارا باپ۔ لہٰذا گالی مت دو اور غصہ دل میں رکھو تاکہ غصہ اور انتقام کا جذبہ تازہ رہے۔ کیا خوب کسی سیانے نے کہا ہے کہ اگر دشمن تگڑا اور ہوا بھی بہت مخالف ہو تو سانسیں لمبی کر لو اور اس سے مت لڑو بلکہ اس کے ہاتھ چومو۔ اسی دوران اپنی صف بندی کرو، اپنے آپ کو سیاسی، مادی، معاشی اور سماجی طور پر تگڑا کرو۔ ہوا کو اپنے حق میں کرو، اپنی تمام تیاریاں اور اپنے آپ کو تیار کر لو۔ جب تم طاقت پکڑ لو اس سے مقابلے اور اسے شکست سے ہمکنار کرنے کی، تو پھر چومے جانے والے ہاتھ کو
मरोड़ दो। पाकिस्तानियों, कच्चे हाथ मत डालो, बड़कें बंद करो, आपसी लड़ाई रोको और सोचो, कमर बांधो, मेहनत करो, इसी में तुम्हारा भला है, कुछ समझे हो कि बस सब अच्छा है। नाज़रीन व सामीन मोहतरम, ये था कड़वे गुलाब सिलसिले के आज के व्लॉग्स। आज इसमें 4 व्लॉग पेश किए गए जिनके बेतरतीब उन्वान थे। नंबर 1, बाहर का माहौल कैसा है। नंबर 2, संपोरिये। नंबर 3, चाचा चर्चल और माई। नंबर 4, मुखालफों के हाथ चूमो। नाज़रीन सामीन मोहतरम, ये चारों व्लॉग्स उनके मज़ामीन जनाब मोहम्मद सलीम भट्ट साहब की किताब रक्स दीवानगी से लिए गए थे और ये इंतहाई दिलचस्प और मालूमाती व्लॉग्स होते हैं उनके। इनका भट्ट साहब का ये ख़ास खासा है कि उनकी तारीर का उसलूब भी एक अलहदा ही किस्म का होता है कि पढ़ने वाला या सुनने वाला बोर नहीं होता। लिहाजा जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल कड़वे गुलाब यूट्यूब चैनल BA रशीदी को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि वो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि इस पर अपलोड किए गए तमाम आने वाले नोटिफिकेशन और गुज़श्ता भी उन तक बाकायदा और बर वक़्त पहुँचते रहें। अगर पसंद फरमाएँ तो अपने दोस्तों से भी शेयर करें ताकि वो इन मालूमाती और दिलचस्प मज़ामीन से मुस्तफ़ीद हो सकें। अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो। अल्लाह ताला आपको, आपके बच्चों को, आपके अहले खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद।